हेलो इंजीनियरों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसे पिछले टॉपिक्स में कंपोनेंट्स के मुतल्लिक तफसीली गुफ्तगू की थी, वैसे ही आज एक बार फिर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स के टाइप्स में एक अहम टाइप के बारे में जानने और समझने की कोशिश करेंगे। मैं आपका इंस्ट्रक्टर हुसैन एसएमडी यानी सरफेस माउंट डिवाइस के मौजू के साथ पेश खिदमत हूँ। इसमें एसएमडी कंपोनेंट्स की हिस्ट्री, इनकी अहमियत, इनके टाइप्स, फ़ायदे और नुकसानात, इसके अलावा सरफेस माउंटिंग टेक्नोलॉजी को भी ज़ैर बहस रखेंगे। उम्मीद है आप सब दोस्त इससे खूब इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। कंपोनेंट्स का आगाज़ कहाँ से हुआ और कैसे हुआ, इस पे हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि इंट्रोडक्शन टू इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स के क्लास में आप दोस्तों से डिस्कस कर चुका हूँ। सरफेस माउंटिंग टेक्नोलॉजी से पहले जब सर्किट्स की डेंसिटी बढ़ जाती थी तो थ्रू होल कंपोनेंट्स के साथ सर्किट्स को ऑर्गेनाइज करना और मैनेज करना इंतहाई मुश्किल हो जाता था और सर्किट्स साइज़ में बहुत बड़े हो जाते थे। इस मसले का सलूशन 1960 को पहली बार प्लेनर माउंटिंग के नाम से मुतारुफ हुआ। आगाज़ में इतना मारूफ नहीं रहा, आहिस्ता आहिस्ता ये टेक्नोलॉजी शोहरत पाता गया और सरफेस माउंट डिवाइस के नाम से नुमाया रहा। इसके अलावा कॉस्ट और टाइम दोनों रिड्यूस हो गए। थ्रू होल कंपोनेंट्स का मैकेनिकल सपोर्ट के लिए ड्रिल होल्स की ज़रूरत पड़ती थी, जिससे टाइम और कॉस्ट दोनों बढ़ जाते थे। इस मसले का हल सिर्फ एसएमटी को करार दिया गया। पहले जहां ड्रिल की ज़रूरत पड़ती थी, अब वहां जस्ट सरफेस पे पेड्स बनने लगे, जिसके ऊपर कंपोनेंट्स की माउंटिंग को आसान जानने लगे। अब ये टेक्नोलॉजी लिमिटेड थी, क्योंकि कंपोनेंट साइज में छोटे होने की वजह से माउंट करने में मुश्किल का सामना करना पड़ रहा था और ये टेक्नोलॉजी मास प्रोडक्शन में नामुमकिन रही। 1980 को SMT सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी मुतारिफ हुई और ये P&P के नाम से जानने लगे, यानी पिक एंड प्लेस मशीन। इब्तिदाई तौर पर इस मशीन में इतनी तेज़ी नहीं थी। वक्त के साथ साथ बहुत सारे डेवलपमेंट्स लाए गए। 1990 को पहली बार बाकायदा SMT लाइन के नाम से एक ऐसी टेक्नोलॉजी मंजर आम हुई जिससे कंपोनेंट्स की असेंबली और फास्ट हो गई और हर कॉमन इलेक्ट्रिक डिवाइस के सर्किट्स में SMT PCB नज़र आने लगे। और अभी असेंबली लाइन को मुकम्मल ऑटोमेशन की मदद से और भी जदीद बनाया गया है। प्रोटोटाइप्स में अक्सर SMT कंपोनेंट्स को हाथ से यानी मैनुअली लगाए जाते हैं। कंपोनेंट्स को PCB पे लगाने के लिए सोल्डर पेस्ट का इस्तेमाल किया जाता है और मुख्तलिफ हीट सोर्सेज की मदद से कंपोनेंट्स को मुकम्मल मजबूती दी जाती है। मास प्रोडक्शन में माउंटिंग के लिए पिक एंड प्लेस मशीन को लाजमी करार दिया जाता है। माउंटिंग से पहले स्क्रीन प्रिंटिंग की मदद से पेड्स की स्टेंसिल के थ्रू सोल्डर पेस्ट को PCB पे लगाया जाता है। माउंटिंग के बाद रिफ्लो ओवन से गुजार के सोल्डर पेस्ट को कंपोनेंट्स के साथ सॉलिड एंड परमानेंट बनाया जाते हैं। SMD कंपोनेंट्स को PCB सरफेस पे कई तरीक़ों से बाउंडिंग दी जाती है, यानी फिक्स किए जाते हैं। बेसिक कंपोनेंट्स लाइक रजिस्टर्स, कैपेसिटर्स, इंडक्टर्स, डायोड, कनेक्टर्स, ट्रांजिस्टर्स और कुछ इंटीग्रेटेड सर्किट्स के पैकेजेस को हर सूरत में सोल्डर पेस्ट के मदद से बाउंडिंग दी जाती है। इसके अलावा कुछ इंटीग्रेटेड सर्किट्स को मुख्तलिफ तरीके कार से PCB पे फिक्स किए जाते हैं, लाइक ब्रेसेस के मदद से, लॉग्स के मदद से, स्ट्रिप्स के मदद से और सॉकेट्स के मदद से। साइज़ में सबसे छोटा SMD कंपोनेंट्स 0.4 mm तक का भी मार्केट में अवेलेबल है। मेरा मतलब सबसे छोटा और बारीक SMD कंपोनेंट जो है उसका साइज़ 0.4 mm है और SMD कंपोनेंट्स की शिनाख्त मुख्तलिफ कोड्स की मदद से की जाती है, जो कि साइज़ के एतबार से तरतीब दिया गया है। इसके अलावा SMD कंपोनेंट्स की पहचान इनकी फैमिली के मुताबिक कोड्स असाइन है, जिससे पता चलता है कि कंपोनेंट्स किस फैमिली में से हैं। जैसे ट्रांजिस्टर्स के लिए SOT का टर्म इस्तेमाल किया जाता है, यानी सिंगल लाइन ट्रांजिस्टर, और इनको सोल्डरिंग के मदद से PCB पे लगाए जाते हैं और असेंबली पिक एंड प्लेस मशीन के मदद से अंजाम दी जाती है।
ایسے ہی انٹیگریٹڈ سرکٹس میں ڈوئل ان لائن پیکیجز SOIC یا SOP کے نام سے جانے جاتے ہیں، جس کا مطلب ہے اسمال آؤٹ لائن انٹیگریٹڈ سرکٹس۔ یہ تھرو ہول کمپوننٹ سے 30% سے 50% کم جگہ گھیرتے ہیں۔ ان کو بھی سولڈرنگ کے مدد سے PCB پہ لگائے جاتے ہیں اور اسمبلی کے لیے پک اینڈ پلیس مشین کی ضرورت پڑتی ہے۔ وہ انٹیگریٹڈ سرکٹس جن کے چاروں طرف پن لگے ہوتے ہیں وہ QFP کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور یہ بھی 30% سے 50% تھرو ہول پیکیجز کے نسبت کم جگہ گھیرتے ہیں۔ ان پیکیجز میں 32 پن سے لے کر 300 سے زیادہ پنز پر مشتمل انٹیگریٹڈ سرکٹس میں بھی اویلیبل ہیں۔ ان کو بھی سولڈرنگ کے مدد سے پیڈز پہ چپکائے جاتے ہیں۔ دوسرے کمپوننٹس کی طرح انٹیگریٹڈ سرکٹس کے بھی ایک ہی چپ کے پیکج ڈفرینٹ سائز میں مل جاتے ہیں، جیسے TQFP، VQFP، LQFP۔ SOJ یعنی سنگل آؤٹ لائن جے لیڈ پیکج، یہ باہر سے SOP پیکج کی طرح ہی دکھتے ہیں، پر فرق ان کے لیڈز کا ہے۔ SOP انٹیگریٹڈ سرکٹس کے لیڈز L شیپ کے بنے ہوتے ہیں اور باہر کی طرف نکلے ہوتے ہیں۔ SOJ میں لیڈز J شیپ میں اندر کی طرف مڑے ملتے ہیں، جس سے بنسبت SOP پیکج کے SOJ چوڑائی میں ایریا کم گھیرتے ہیں۔ یہ بھی PCB پہ سولڈرنگ کے مدد سے چپکائے جاتے ہیں اور اسمبلی بھی دوسرے کمپوننٹس کی طرح پک اینڈ پلیس مشین سے ان کی اسمبلی انجام دی جاتی ہے۔ اب اس سے ملتے جلتے 4 لائن پہ مشتمل پیکیجز بھی مل جاتے ہیں، جو کہ CLCC یا QFJ کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ ان کے لیڈز بھی اندر کی طرف مڑے ہوتے ہیں اور SOJ چپ کی طرح سولڈرنگ اینڈ ماؤنٹنگ انجام دی جاتی ہے۔ LCCC یعنی لیڈ لیس سیرامک چپ کیریئر، نام سے ہی واضح ہو جاتا ہے کہ ان کے لیڈز نہیں لگے ہوتے ہیں، بجائے لیڈز کے چپ کے نچلے سائڈ پہ پیڈز بنے ہوتے ہیں جن کی مدد سے PCB پہ سولڈرنگ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی ماؤنٹنگ کے لیے اسپیشل ساکٹس بھی مل جاتے ہیں اور لاکس کے مدد سے مطلوبہ پوزیشن پہ فکس کر سکتے ہیں۔ ابھی تک جتنے بھی IC کے پیکیجز دیکھیں ان کے ایجز پہ پنز لیڈز یا پیڈز کے صورت میں نظر آتے تھے، پر یہ والی ٹائپ ان سب سے ہٹ کے ہیں۔ BGA یعنی بال گریڈ ارے، اس میں لیڈز کے بجائے ڈورز کا استعمال کیا گیا ہے جو کہ چپ کے نچلے سطح پہ بنے ہوئے ہوتے ہیں اور نچلا سطح مکمل ڈور سے کورڈ ہوتا ہے، جس سے ایک عام چپ کے نسبت پنز کی ڈینسٹی بڑھ جاتی ہے۔ BGA پیکج اور ان کو فکس رکھنے کے لیے چپ کے نیچے بنے ڈورز کو سولڈر کے مدد سے پرماننٹ ماؤنٹنگ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اسپیشل ٹائپ کے بریسز کے سہارے بھی اس چپ کو میکینیکل سپورٹ دی جاتی ہے۔ اس ٹائپ کے پیکیجز اکثر کمپیوٹر میں لگے مائکرو پروسیسرز میں دیکھنے کو ملتے ہیں یا سیل فون کے مدر بورڈ پہ ماؤنٹڈ نظر آئیں گے۔ آخری ٹائپ PLCC پلاسٹک لیڈڈ چپ کیریئرز، یہ والی ٹائپ CLCC پیکیج سے ملتی جلتی ٹائپ ہے اور سولڈرنگ اینڈ ماؤنٹنگ کا طریقہ کار بھی سیم ہے۔ وہ کمپوننٹس جو سائز میں بہت بڑے اور ہیوی ہوتے ہیں لائک ٹرانسفارمرز اور ریلیز، اور بھی بہت سارے کمپوننٹس جو سائز میں بہت بڑے اور بلکی ہوتے ہیں۔ ان کے علاوہ ہر الیکٹرونک کمپوننٹ کا SMD پیکج اویلیبل ہے۔ SMD کمپوننٹس کے بے شمار فائدے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ لو کوسٹ، فاسٹ اسمبلی، لائٹ ویٹ، جگہ کم گھیرتے ہیں، لو پاور کنزپشن، یہ تھے فائدے، اور نقصانات ان کے اتنے نہیں ہیں، وہ بھی نہ ہونے کے برابر۔ ان میں مینٹیننس اور ریپیئر میں تھوڑی بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان کا میجر مسئلہ کہ بریڈ بورڈ پہ استعمال نہیں کر سکتے، سو دیٹ ہم پروٹوٹائپس میں مشکل کا سامنا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہائی پاور یا ہائی وولٹیج سرکٹس میں اچھا پرفارمنس نہیں دے سکتے۔ اس ٹاپک کے متعلق اگر کوئی سوال ہو کمنٹ باکس کے ذریعے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی تھا، بہت سارا خیال رکھیں اپنا، ملتے ہیں اگلے ٹاپک کے ساتھ۔